बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। मेरी इस वीडियो का जो मौजू है वो अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब है कि उनका आखिरी पैगाम क्या था, उनकी आखिरी वसीयत क्या थी। तो बड़े सीनियर रिपोर्टर हैं मेरे साथ उल्फत मुग़ल साहब, अक्सर मैं इनके साथ चैट करता रहता हूँ। इनके पास कुछ इस हवाले से ख़बरें हैं कि मौत कैसे वाक़या हुई, आखिरी पैगाम क्या था, वसीयत क्या थी, और फिर उनकी रहलत के बाद उनका जो जनाज़ा था पूरी दुनिया में क्या इमेज किया। और आपको क्या लगता है क्या था आखिरी पैगाम, वसीयत, और क्या कहेंगे? जी बहुत शुक्रिया। मुख्तलिफ इस हवाले से जो इत्तलात हैं वो ये है कि जब अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब इस्लामाबाद में धरने पर थे तो वहाँ पर कुछ रोज़ उनकी तबीयत नासाज रही, जो फिर संभल गई थी, और फिर बाद में दोबारा उनकी तबीयत जो है वो नासाज हुई। कहा यह जा रहा है कि वो कोरोना पे मुब्तला हुए थे, लेकिन कुछ लोगों का ये भी कहना है कि नहीं, ये इत्तलात ठीक नहीं है। उनकी मौत जो है वो तबई मौत है और उन्हें हार्ट का इशू हुआ था। उनकी जो आखिरी वसीयत के हवाले से है कि कुछ रोज़ उनकी तबीयत नासाज रही, उन्होंने अपने साथियों से यही कहा कि इस तहरीक को जारी व सारी रखा जाए और हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जितनी कोशिशें हैं वो की जाएँ, और हमेशा इस तहरीक को जो है वो इसी अंदाज़ में आगे लेकर बढ़ा जाए। उनकी ख़ासकर अपने बेटे साद खादिम रिजवी को भी यही थी। ये उन्होंने हरगिज़ नहीं कहा कि उनको मेरे बाद मुंतखब किया जाए, ये उनकी जो अपनी शूरा है वो उसका फ़ैसला था, और बहुत सारे लोगों ने इस फ़ैसले को सराहा है, क्योंकि खादिम रिजवी साहब ने उनके बहुत से लोगों को उनके अंदाज़ पे इख्तलाफ हो सकता है, उनकी जज्बातियत पे इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन इस बात पे सब लोग एग्री हैं कि वो आशिक रसूल थे। और जो उनकी नमाज जनाजा थी, जितने लोग बड़े थे, असल ये इशू नहीं है मोहसिन भाई कि लोग कितने थे। असल बात यह है कि असर हाजिर का सबसे बड़ा जनाजा अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब का था, और इससे बड़ा कोई जनाजा नहीं हुआ, कोई मिसाल पेश नहीं कर सकता। और सबसे बड़ी बात यह कि बड़ा मुनज़्ज़म लोग थे। अच्छा उल्फत भाई, किसी ने कॉल भी नहीं दी और इतनी लाखों की तादाद में लोग, हाँ। और इस चीज़ को मैंने एक वीडियो भी ऑलरेडी की थी। भारत जब ये उनके बेटे ने उनके वो जनाजे पे अपना खिताब किया, हाफिज़ साद रिजवी ने, तो भारत ने बाकायदा वीडियो बनाई कि एक कट्टर मुल्ला गया, एक नया कट्टर नौजवान मुल्ला आ गया, ठीक है, और जनाजे को गलत रंग देने की कोशिश की गई। और दूसरी जानिब जो एंटी स्टेट, एंटी पाकिस्तान लॉबी है, वो इनकी मौत को लेकर भी उसी रोज़ शुरू हो गई थी कि दाल में कुछ काला है। तो आपके पास क्या इतला है? नहीं जी, ये जो एंटी पाकिस्तान लॉबीज़ हैं उनका तो काम है इस मुल्क में इंतशार पैदा करने की कोशिश करना, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस मुल्क के लोग समझदार हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस मुल्क के लोगों ने हमेशा ज़िम्मेदार शहरी होने का सबूत देते हुए इस तरह की कोशिशें उनको नाकाम बनाया। मैं जिस दिन अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब का सुबह जनाजा था, रात को इत्तफाक से मैं खुशाब से वापस आ रहा था। जिस गाड़ी में मैं सवार था, चंद एक लोग होंगे जो रियल मेरी तरह के मुसाफिर थे, बाकी जितने लोग थे वो सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए लाहौर आ रहे थे ताकि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब के जनाजे में शिरकत कर सकें। जहाँ तक आपने कहा कि कोई कॉल नहीं दी गई, लोग खुद बाहर निकले हैं, और खुदा ना करे जो लोग उनके चाहने वाले थे, किसी को जो एंटी लॉबीज़ कह रहे हैं कि ज़रा सा भी किसी को शक होता, कोई दो लोग तो बात करते, किसी ने कोई बात नहीं की। ये साफ इस बात से ज़ाहिर होता है कि उनकी मौत जो थी वो तबई मौत थी, कुदरती मौत थी। कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, हम सब ने मौत का जायका चखना है। अच्छा उल्फत भाई, हमारे जो ज़राए हैं उन्होंने हमें ये बताया है कि जब ये फैज़ाबाद की जानिब गए हैं तो इनकी तबीयत ख़राब थी और ये कहा गया था कि आप आराम कर लें, लेकिन इनकी जो तबीयत थी उसमें बेचैनी थी कि मैं उस आका की हुर्मत के लिए जा रहा हूँ और मुझ पर जो आराम है वो हराम है। यानी इस तरह वो गए, बीमारी की हालत में गए। हमारे यहाँ गुफ्तार के गाजी तो बहुत मिल जाते हैं, लेकिन किरदार के गाजी कम मिलते हैं, जिसका अमली सबूत ये वो एक क्लिप आपके ARY के यानी वो कौमी असम्बली का खिताब तो ARY में हमने देखा, मीर ज़फ़रुल्लाह खान जमाली मरहूम का, लेकिन वो भी देखें वो सब कुछ छोड़ छाड़ कर अपने वहाँ बलूचिस्तान में आ गए थे। तो इस हवाले से क्या कहेंगे आप? देखिए, ये बात मेरे ख्याल में लोग जो सब कुछ समझते हैं, सब लोग ये जानते हैं कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब की जो ज़िंदगी थी, उन्होंने अपनी ज़िंदगी में, मैंने पहले भी बात की कि ज़ाहिर है आप
جہاں ان کے چاہنے والے تھے وہیں ان کے مخالف بھی تھے. مخالف اس انداز میں تھے ان کے لہجے کے. باقی ان کی جو جدوجہد تھی وہ حرمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تھی. اور ہم سب کی جانیں، ہم سب کے ماں باپ کی جانیں، ہماری آل اولاد مال سب کچھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نالین مبارک پہ قربان ہے. تو یہ میں تو سمجھتا ہوں اس کا صلہ ہے کہ اس رحمت للعالمین کی ذات سے آپ پیار کریں اور پھر وہ آپ کو جو آپ نے بات کی ہے نا میری ان کے استاد محترم سے جو لاہوری گیٹ میں مدرسہ ہے جہاں وہ پڑھتے اور پڑھاتے رہے ہیں علامہ صاحب، تو ان کے استاد محترم ہیں، تو ان سے میری بات ہوئی، میرا انٹرویو بھی ہے میرے یوٹیوب چینل پہ پڑا ہوا. تو انہوں نے کہا کہ علامہ خادم حسین رضوی نے جو پہلا یہاں پر اپنا خطاب کیا تو یہ شعر پڑھا تھا پہلا، اور ساری زندگی وہ پھر اس شعر کی پاسداری کرتے رہے کہ ادھر آ پیارے ہنر آزمائے، تم تیر چلاؤ ہم جگر آزمائے. کیا کہ جی بالکل، جب آپ کی محبت اس پاک ہستی سے اس حد تک پہنچ جاتی ہے پھر کس بات کا ڈر؟ پھر تو آپ اس انتظار میں ہوتے ہیں کہ میں کب اپنے آقا کی بارگاہ میں پہنچتا ہوں، کب مجھے آقا نامدار کی زیارت نصیب ہوتی ہے. پھر کس چیز کا ڈر؟ پھر کوئی ڈر نہیں ہے. اور میرے خیال میں الحمدللہ جتنا بھی ہم عاشقان رسول، ہم تو عاشقان رسول کے عاشق بھی بن جائیں تو ہمارے لیے تو بہت بڑی بات ہے. ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو زیادہ اپنانا چاہیے، سخت لہجہ بھی نہیں اپنانا چاہیے. میرا کردار ایسا ہونا چاہیے کہ کوئی کافر مجھے دیکھے تو وہ بے ساختہ ہو کہ یہ کہہ سکے کہ یہ دیکھیں یہ ہوتے ہیں. یہ جو ہمارے لیفٹ اور رائٹ کی جماعتیں ہیں، خاص طور پر پیپلز پارٹی، نون لیگ، ان کے آگے سے سوشل میڈیا سیل ہے، پی ٹی آئی والے تو مہان ہی ہیں اس حوالے سے. جب ان کی اپنی قیادت کی بات آتی ہے تو کس طرح کی غلیظ سے غلیظ لینگویج استعمال کرتے ہیں. تو علامہ خادم حسین رضوی تو رحمت للعالمین کی حرمت کی بات کر رہے تھے اور ان کی حرمت کے لیے، ان کی ناموس کے لیے باہر نکلے تھے. اور جو ایک دو باتیں انہوں نے سخت کی ہیں، باقی تو ان کے خطابات بڑے پڑے ہیں، کوئی اب بھی سن سکتا ہے. تو یہ جو جماعتیں ہیں یہ پراپیگنڈا کرتی رہیں اور اپنی جو قیادت ہے ان کے حق میں تو یہ کسی طرح کی بھی اجازت ہے، یہ منافقت نہیں ہے. نہیں، میں معذرت کے ساتھ میں اس بات کی میں اس پہ تھوڑا سا اپنی رائے مختلف رکھتا ہوں. ہم سب عاشقان رسول ہیں. ہاں محبت کے درجے ہو سکتے ہیں کہ کم درجے پہ پائے جائے، کوئی زیادہ درجے پہ پائے جائے، لیکن ہم سب جو کلمہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتا ہے، جو توحید پہ ایمان لاتا ہے، نبوت پہ ایمان لاتا ہے، قیامت پہ ایمان لاتا ہے، اللہ کی آسمانی کتابوں پہ ایمان لاتا ہے، عدل پہ ایمان لاتا ہے، ایمان کے درجے تو ہو سکتے ہیں. لیکن میں کسی کو یہ نہیں کہتا. میرا نقطہ یہ ہے کہ جو کہتے تھے یہ جذباتی ہو جاتی ہیں، کہ جذباتی ہونا نہیں بنتا تھا. میں یہ اس پوائنٹ آف ویو سے جو ایمان والی بات کیا. سر میں آپ کو ایک چھوٹی سی واقعہ سناتا ہوں. جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حکم الہی سے توحید کا پیغام عام کیا مکہ میں، تو مکہ کے بہت سے لوگ جو تھے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت اتر آئے. ایک بوڑھی عورت اپنا سامان اٹھا کے مکہ سے باہر جا رہی تھی، وہ تھک کے بیٹھ گئی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہاں سے گزر ہوا تو آپ نے پوچھا کہ ماں جی آپ کہاں جا رہی ہیں؟ تو اس نے کہا پتر مجھے یہ پاس والے گاؤں جانا ہے، میں مکہ چھوڑ کے جا رہی ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیوں ماں جی خیریت ہے، کیوں چھوڑ کے جا رہی ہیں؟ تو اس نے کہا بیٹا یہاں نا نعوذ باللہ من ذالک کہ عبداللہ کا یتیم بیٹا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ نعوذ باللہ من ذالک وہ جادو کرتا ہے، لوگ اس کے جادو میں آ جاتے ہیں. وہ کہتا ہے کہ اپنے خداؤں کی عبادت چھوڑ دو، میرے خدا کی عبادت کرو. اور بڑے بڑے لوگ اس میں وہ اس کی بات مان گئے، تو اس لیے میں مکہ چھوڑ کے جا رہی ہوں کہ کہیں ان کی بات کا اثر مجھ پہ بھی نہ ہو جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو چھوڑا جہاں پہ اس بزرگ عورت نے جانا تھا. تو جب آپ چھوڑ کے واپس مڑنے لگے تو آپ نے نہیں کہا، کچھ بھی نہیں کہا، آپ چھوڑ کے واپس آ رہے تھے. تو اس عورت نے پوچھا کہ بیٹا بات سنیں، آپ کون ہیں؟ آپ نے میرے ساتھ اتنی نیکی کی، اتنی بھلائی کی. تو آپ نے کہا کہ ماں جی عبداللہ کا یتیم محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں ہوں. وہ عورت آپ کے قدموں میں گر گئی کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں، میں نے آپ کے ساتھ کیا کیا؟ آپ اور میں تنہا تھے، جنگل میں سفر کر رہے تھے. آپ کتنے رحمت للعالمین ہیں، آپ کتنے اعلیٰ اخلاق کے مالک ہیں. آپ نے مجھے ایک لفظ نہیں کہا. اگر میں نہ پوچھتی، آپ نے مجھے نہیں بتانا تھا کہ میں ہوں عبداللہ کا بیٹا. جی تو یہ کردار ہونا چاہیے ہمارا کہ ہم جہاں سے گزرے کافر دیکھ کے کہیں کہ وہ جا رہا ہے آقا نامدار کا ماننے والا، وہ ان کو بہت شکریہ.